हेलो गाइस, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं और शुरू में बात करते हैं मिस्टर ओलंपिया में जो क्वालिफाई कर चुके हैं बड़े बड़े नाम। और सबसे पहले नाम है मार्टिन फिट्जवाटर की, और जो कि टॉप 5 में आए थे, टॉप 6 में आए थे पिछले साल, और काफ़ी बढ़िया किस्म की इन्होंने प्रदर्शन दिखाया था, बल्कि बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का इन्होंने बॉडी जो अपने चेंजेस लेकर आए थे फ्रॉम क्वालिफिकेशन टू मिस्टर ओलंपिया, वो बहुत ज़बरदस्त था। ये आप देख सकते हैं, कुछ हमने पुरानी लिए, कुछ नई फोटोज़ लिए। 11-12 हफ्ते रहते हैं। और ये बंदा, कुछ लोग कहते हैं कि फिल हीथ जिस तरह 3D डेफिनेशन लेकर आते थे, उसी किस्म की डेफिनेशन अपने मसल्स में लेकर आ रहे हैं या आते हैं मोस्टली। बट अब मेरे ख्याल में ये कहना थोड़ा सा मुश्किल होगा, फिलहाल देखना पड़ेगा। काफ़ी सख्त बॉडी बिल्डर्स इनके मुकाबले में आने वाले हैं। काफ़ी मज़ा आएगा, क्योंकि अब इनको अपनी पोजीशन मेंटेन रखने के लिए भी काफ़ी सख्त मेहनत करनी पड़ेगी। साइज़ तो इन्होंने बहुत बढ़िया गेन किया हुआ है, बहुत ही ज़बरदस्त लग रहे हैं। अब भी श्रेडिंग पे नहीं आया मेरे ख्याल में। जब श्रेडिंग पे आएंगे, शार्पनेस पे आएंगे, तो तब पता चलेगा कि भाई कहाँ पर ये स्टैंड करते हैं। आप देख सकते हैं शोल्डर्स काफ़ी बढ़िया हैं, आर्म्स तो बहुत ही बढ़िया किस्म के, मतलब है कि ज़बरदस्त बैलेंस्ड आर्म आ रहे हैं। ये आपको अभी हम बताएं कि अभी 11 हफ्ते रहते हैं, 11-12 हफ्ते रहते हैं, तो थोड़ा सा उसको जहन में रख के अभी ज़्यादा ये आपके ऊपर जोर नहीं डालेंगे श्रेडिंग के लिए। फिर उसके बाद जाकर ये श्रेडिंग पे आएंगे। जब श्रेडिंग पे आएंगे तो फिर आपको एक ज़बरदस्त किस्म का और बहुत ही प्यारा जिस्म देखने को मिलेगा। साइज़ इनका बहुत बढ़िया हुआ है, पहले से बहुत बड़े हैं साइज़ वाइज। अब देखना पड़ेगा कि वो शार्पनेस जो चाहिए एक मिस्टर ओलंपिया का टाइटल जीतने के लिए, वो शार्पनेस कंडीशनिंग लेकर आते हैं या नहीं, वो बहुत अहम है। देखें, साइज तो कोई भी गेन कर लेता है, बट एट द एंड जो मुकाबला होता है वो शार्पनेस पे होता है। आप कितनी खूबसूरत दिख रहे हो और कितने अच्छे दिख रहे हो। बैक भी इनका बहुत ही खूबसूरत है, बैलेंस्ड है, और चेस्ट, शोल्डर्स, आर्म्स, थाइज तो वाव, वो तो इनक्रेडिबल हैं, बहुत ही खूबसूरत हैं। एट द एंड ऑफ द डे वही एक स्टेज पे फाइनल जो आपको रिजल्ट मिलेगा वही देखना पड़ेगा कि भाई क्या है। और उनको रोकने के लिए मेरे ख्याल में मार्टिन फिट्जवाटर को रोकने के लिए निक वॉकर भी जुड़े हुए हैं, और इनकी तो बहुत ज़्यादा हमारे पास अपडेट्स आ रही हैं। मेरे ख्याल में इनको खुद भी पता है कि भाई इस साल मैं कुछ बढ़िया ही करने वाला हूँ, और हमें भी लगता है कि बहुत ही ज़्यादा बढ़िया करेंगे। पिछले साल भी काफ़ी अच्छे नज़र आ रहे थे, मुझे ये नहीं था कि इतने भी ख़राब थे, मगर ऑल ऑफ अ सडन इन्होंने पुल ऑफ कर दिया था। अब इस साल उससे भी ज़्यादा अच्छे नज़र आ रहे हैं, मगर यही देखना है कि भाई इस साल ऐसा ना हो कि आखिरी दिनों में जाकर कहे कि भाई मैं अभी रेडी नहीं हूँ और मैं पुल ऑफ कर देता हूँ। बहुत ही अच्छा साइज इन्होंने गेन किया हुआ है। जो 3D डेफिनेशन है वो लेकर आए हैं अपनी बॉडी में, मसल्स में राउंडनेस है, और सेपरेशन तो ऑलरेडी इस बंदे ये लग रहा है, यूं लग रहा है कि जिस तरह के हादी चुपान रेडी होता है हर टाइम पे मिस्टर ओलंपिया का टाइटल खेलने के लिए या जीतने के लिए, इसी तरह लग रहा है कि भाई निक वॉकर भी रेडी हैं इस साल, और ज़्यादा कुछ मतलब है कि लीव नहीं करने वाले हैं, कुछ छोड़ने वाले नहीं है। कोई भी जो भी छोटी से छोटी गलती होगी वो उसको फिल करना और या ख़त्म करना चाहते हैं। आप देख सकते हैं इनकी अपर बॉडी तो बिल्कुल फिट फाट है। चेस्ट, शोल्डर्स, आर्म्स, मिडिल सेक्शन में थोड़ा सा मेरे ख्याल में एक्स्ट्रा शार्पनेस लेकर आनी पड़ेंगी। लोअर जो है वो आपको देखे, अपर बॉडी इतनी फैली हुई है कि बंदा ये थोड़ा सा बोने लग रहे हैं, टू बी ऑनेस्ट। नथिंग टू डू विद एनीवन बोना, बट इसके इनका कद छोटा नजर आ रहा है। वो तो खैर ऑब्वियसली होता है, जब आप फैल जाते हो तो आपका कद और भी छोटा, और ये ऑलरेडी कद में काफ़ी छोटे हैं, तो यूं लग रहा है कि भाई इस बंदे के तो और भी कद छोटा हो गया। बट ही इज़ नॉर्मल साइज, मुझे लगता है जो हाइट है इनकी नॉर्मल है, बट फैले इतने ज़्यादा हैं अभी कि यूं लग रहा है कि भाई ये पता नहीं वो ड्वार्फिज्म की तरफ गए या जो भी है, बट ही इज़ लुकिंग अमेजिंग। मेरे ख्याल में इस साल ये डेफिनेटली टॉप 5 तो क्रैक कर जाएंगे। टॉप 3 के बारे में नहीं कह सकता, मगर टॉप 5 तो डेफिनेटली ये बंदा क्रैक कर ही जाएगा। अब देखना ये होगा कि भाई
یہ کس کو پش آف کرتے ہیں, کس کو باہر ٹاپ 5 سے باہر نکالتے ہیں, یا نکال بھی دیتے ہیں یا نہیں, یہ دیکھنا پڑے گا. بہروز تبانی ایرانین باڈی بلڈر, اور پچھلے 5 سالوں سے یہ جس طرح آ رہے ہیں کنسسٹنٹ, ایرانین باڈی بلڈرز ویسے بھی کافی کنسسٹنٹ ہوتے ہیں. اور دیکھیں ان کے باڈی کے بارے میں, ان کے سائز کے بارے میں, کنڈیشننگ کے بارے میں دیکھیں, پچھلے سال سے ہم بات کرتے آ رہے ہیں. کچھ باڈی بلڈرز تو, کچھ لوگ باڈی بلڈرز نہیں, کچھ لوگ میں کہہ سکتا ہوں کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی اگر یہ مسٹر اولمپیا میں 5 سال سے کمپیٹ کر رہا ہوتا تو ابھی تک ٹائٹل جیت چکا ہوتا. یہ فزیک آپ چیک کر لیں, بلکہ پچھلے سال جو انہوں نے دبئی پرو شو جیتا تھا, وہ بھی جو فزیک لے کر آیا تھا اس سے تو لگ رہا تھا کہ بھائی یہ تو اینی ٹائم مسٹر اولمپیا جیت سکتا ہے. بلکہ کچھ لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ سامسن ڈوڈا کو اگر کوئی ہرا سکتا ہے تو وہ یہ بندہ ہے. سائز ان کا بہت ہی بڑھیا سائز ہے, مطلب ہے کہ وہ کیا کہتے ہیں کہ بس نو ڈاؤٹ کائنڈ آف اے سائز ہے, بالکل نہ کوئی ڈاؤٹ ہے, نہ کوئی شک ہے, نہ کوئی ان میں کوئی فلا ہے ہی نہیں. اونلی ایک ہی مسئلہ ہے, ویزے کا مسئلہ ہے. ویزا جو ہے وہ کب ملے گا ان کو, امریکہ میں مقابلے ہوتے ہیں, امریکہ کے مسئلے ہیں. اور میرے خیال میں تو بار بار یہ کہہ رہا ہوں, پچھلے سال سے یہ کہہ رہا ہوں کہ بھائی اگر اس طرح کا کوئی ملک ہے جدھر مسئلے ہو ویزے کے, تو پھر یہ کمپٹیشن ادھر کروانی نہیں چاہیے. دبئی میں کروا لے, شارجہ میں کروا لے, مڈل ایسٹ میں کہیں پر کروا لے, یورپ میں کہیں پر کروا لے, مگر ان باڈی بلڈرز کے ویزے جو ہے وہ تو کنفرم کروا دے. مطلب ہے ابھی یہ کہہ رہے کہ نہیں اس سال شاید ان کو ویزا مل جائے. یہی ہے کہ بھئی اگر مل جائے تو بہت بہتر ہوگا, بہت ہی اچھا ہوگا, اور ہم کو ایک بہت اچھا باڈی بلڈر دیکھنے کو ملے گا, اور اولمپیا کو ایک بہت تگڑا قسم کا مقابلہ دکھانے کو ملے گا لوگوں کو. ورنہ دیکھیں ان کو ہٹا کر اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی مسٹر اولمپیا میں جتنے بھی باڈی بلڈر ہیں وہ اچھے ہیں, تو ہی از امانگ دا ٹاپ 5. میں تو ایزیلی یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ وہ بندہ ہے جو ٹاپ 5 اینی ڈے کریک کر دے گا. ایون ٹاپ 3 کے بارے میں یہ لوگ بھی کہہ رہے تھے کہ بھئی ٹاپ 3 بھی لے سکتا ہے. اب ویزے کا مسئلہ کیا کیا جا سکتا ہے. بریٹ ویلکن, اگر آپ لوگوں کو یاد ہو پچھلے سال جب مسٹر اولمپیا کا مقابلہ ہوا تھا 2024 کا, تو اس کے بالکل فوراً بعد انہوں نے کوالیفائی کیا تھا. ود ان 1 ویک وہ سب سے پہلے کوالیفائر تھا مسٹر اولمپیا کے لیے, اور انہوں نے سب سے پہلے, مطلب ہے کہ مسٹر اولمپیا کا مقابلہ ہوا, انہوں نے کوالیفائر میں حصہ لیا اور انہوں نے کوالیفائی کر دیا تھا. اس وقت کا سائز ان کا اگر آپ ان کا چیک کر لیں اور اب کا چیک کر لیں تو آپ کو زمین آسمان کا فرق نظر آئے گا. مجھے تو اب جب میں یاد کرتا ہوں بیک آف مائی ہیڈ, تو مجھے لگتا ہے کہ وہ پتہ نہیں وہ کوئی اور بندہ تھا. لگتا ہی نہیں ہے کہ وہ بریٹ ویلکن ہی تھا, کیونکہ سائز جو اس بندے نے پراپر بڑھیا قسم کا جو سائز اس نے گین کیا ہوا ہے, وہ یوں لگ رہا ہے کہ بھئی بالکل ریڈی ہے. اس وقت میں سوچ رہا تھا ٹو بی آنیسٹ کہ یار اس سائز کے ساتھ یا تھوڑا بہت سائز اگر یہ گین بھی کر لے تو یہ آیا مسٹر اولمپیا میں کمپیٹ کر سکتا ہے, کیونکہ سامسن ڈوڈا کو مقابلہ دیا گیا تھا سائز کی وجہ سے. دوسرے باڈی بلڈرز بھی سائز میں بہت ہی بڑھیا تھے, اور یہی چل رہا تھا کہ بھئی سائز آپ نے گین کرنا ہے. تو اس پہ میری نظر تھی اور میں سوچ رہا تھا کہ نہیں بھئی یہ سائز نہیں گین کر سکتا. بٹ اس بندے نے کر دکھایا. 11-12 ہفتے رہتے ہیں اور ان کا سائز چیک کر لیں, چیسٹ, شولڈرز, آرمز, اس پہ نظر ڈالے, نیچے نہ ہی دیکھیں تو بہتر ہے. بہت ہی سیپریٹڈ ہے, ایک مسل جو ایک دوسرے سے بالکل آپ کو سیپریٹ نظر آ رہا ہے, خوبصورت نظر آ رہا ہے, بیلنس نظر آ رہا ہے. مڈل سیکشن, اس کے بعد مڈل سیکشن کی تو بات ہی نہ کرے, وہ تو اتنا کلیئر ہے کہ بھئی ایک کمپلیٹ جو آپ کہہ سکتے ہو نا کہ بھئی کمپلیٹ مڈل سیکشن جس کا ہے وہ مجھے ابھی تک ان کا ہی نظر آ رہا ہے کہ بھئی ان کے پاس کمپلیٹ ایک ماڈل قسم کا مڈل سیکشن ہے. تھائز انہوں نے زبردست گین کرے ہیں, اور تھائز مسلز جو ہیں وہ بالکل اوپر اور نیچے ایک برابر ہیں, ایک کمپلیٹ پیکج ہے. یہ بندہ کہاں پر فنش کرے گا یہ دیکھنا پڑے گا, مگر مجھے لگتا ہے کہ یہ جو ہے سیریسلی بہت اچھے باڈی بلڈروں کو چیلنج کرے گا اس سال. لیٹس سی کہ یہ کون سے باڈی بلڈرز سے آگے نکلتا ہے اور کن سے پیچھے رہ جاتا ہے.
تھینک یو فار واچنگ دا ویڈیو. اور آپ ہمیں یہ بتائیں کمنٹس میں کہ آپ کو ان چاروں میں سے کون سا اچھا لگا 2025 کے لیے.